बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम सामीन, अल्लाह पाक से दुआ है कि आप लोग हमेशा खुश रहें। बायोमेट्रिक की तस्दीक के बाद अगले मराइल हुज्जाज कराम अब कौन सा काम करेंगे। मोहतरम आज़मीन हज 2026 में इंशाअल्लाह ताला आप लोग अपना मजहबी फरीज़ा सर अंजाम देंगे। हज के मराइल कदम ब कदम आपके सामने नज़र आ रहे हैं। यानी अब आपका जो हज का बायोमेट्रिक की तस्दीक का अमल है उसका प्रोसेस जारी है। अल्हम्दुलिल्लाह बेशुमार आज़मीन हज तकरीबन 90 से 95% आज़मीन हज की बायोमेट्रिक मुकम्मल हो चुकी है और आप लोग अब इंतज़ार कर रहे हो कि आपको वजारत की तरफ से एक कॉल आएगी जिसके अंदर आपकी बायोमेट्रिक की तस्दीक मुकम्मल हो जाएगी। आपने यस दबाना होगा। मोहतरम आज़मीन हज जो हज के मराइल होते हैं उसके अंदर सबसे अहम चीज़ होती है तरबीती प्रोग्राम होते हैं। मोहतरम आज़मीन हज अब आपका जो दूसरा सेशन शुरू होगा वो रमज़ान के बाद होगा इंशाअल्लाह ताला। तरबियत हुजार के लिए लाजमी करार दी गई है। अगर हुजाज इन लाजमी तरबियती सेशन को अटेंड नहीं करेंगे तो नतीजतन उनका नाम कामयाब दहिंदा हुजाज की फहरिस्त से निकाला भी जा सकता है। इस सिलसिले में वजारत मजहबी अमूर की जानिब से SMS जारी करने का आपको सिलसिला शुरू कर दिया गया है जो ही माह रमज़ान ख़त्म होगा। इसके बाद देखें आपने जो अपना अगला मरला अटेंड करना है। एक तो बायोमेट्रिक की तस्दीक के हवाले से ये बात भी जहन नशीन रहे कि बायोमेट्रिक यानी फिंगरप्रिंट की जो तस्दीक है जिन आज़मीन हज की अभी तक नहीं हो चुकी 17 फरवरी तक लाजमी कर लें। इस साल भी हुज्जाज कराम की जो बायोमेट्रिक है इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल हो जाएगी और जिनकी बायोमेट्रिक नामुकम्मल है वो ताशीर सेंटर में जाकर भी अपनी बायोमेट्रिक मुकम्मल कर सकते हैं। वो कौन से आज़मीन हज हैं जिनका हाथ ना हो, जिन उंगली की तादाद इजाफी हो, उंगली की तादाद कम हो, इंतहाई शुगर के मरीज़ हों, चंबल हो, जल्दी खारिश हो। इसके अलावा वो आज़मीन हज जो कारीगर हों जिनके हाथ डेडली ख़राब हो गए हों, हाथ कटा फुटा हो, उंगलियां या टूटी हुई हों। याद रहे सऊदी वजारत हज आपसे दोबारा फिंगरप्रिंट लेने के लिए भी कह सकता है। इसलिए आज़मीन हज जो है ये सहूलियात आपको जो मुल्क के बड़े शहरों में मुहैया की जाए। ताशीर सेंटर के अंदर 6 बड़े शहरों कराची, लाहौर, मुल्तान, कोयटा, इस्लामाबाद और पेशावर में मोहलत ये मुहैया की जा रही है। मोहतरम आज़मीन हज इस तस्दीक के बाद जो आपका अगला मरला होगा वो पासपोर्ट का होगा। पासपोर्ट के हवाले से अपडेट है कि हुकूमत पाकिस्तान की डिजिटलाइजेशन पॉलिसी के तहत गुज़श्ता साल के तजर्बे को मद्देनज़र रखते हुए इस साल हुज्जाज कराम से पासपोर्ट वसूल नहीं किए जाएंगे। ग्रुप मर्जिंग और फ्लाइट शेड्यूल के हवाले से ये बात भी ज़हन नशीन रहे कि हुज्जाज अपना फ्लाइट शेड्यूल वजारत मजहबी अमूर के वीज़ा प्रोसेसिंग ऑफिसर से फ्लाइट शेड्यूल के ऐलान से कब्ल रब्ता करके ये सारी चीज़ें तब्दील करवाई जा सकती हैं। एक बात ज़हन नशीन है कि एक मरतबा फ्लाइट शेड्यूल के ऐलान के बाद ना तो ग्रुप मर्ज हो सकता है ना ही फ्लाइट शेड्यूल तब्दील हो सकता है। लिहाजा अगर किसी हाजी साहब का ये काम करने का इरादा है तो अभी से बल्कि आज ही वजारत के वीज़ा प्रोसेसिंग ऑफिसर POD आपको पाक हज ऐप पर नज़र आ रहा होगा, उनसे आपने रब्ता करना है अपने शहर के लिहाज से। जब पाक ऐप के इंक्वायरी सेक्शन में रिक्वेस्ट भी आप दर्ज करवा सकते हैं या बराह रास्त आप वजारत को ईमेल भी कर सकते हैं। इसके अलावा जो अगले मराइल होंगे इंशाअल्लाह ताला जो हज की ट्रेनिंग के बाद आपका हाजी कैंप और वहाँ से मिलने वाली जो सहूलियात होंगी, हज पॉलिसी अनाउंस होने के बाद जुज़वी तौर पर और हज की आखिरी फ़्लाइट तक मुकम्मल तौर पर यह काम भी करता है। हुज्जाज इन सहूलतों से कौन कौन से फ़ायदे उठा सकते हैं। नंबर 1 हाजी कैंप की सहूलियात जो होगी उसमें एक तो लाजमी वैक्सीनेशन होगी फ़्लाइट शेड्यूल के ऐलान के फ़ौरन बाद और पहली फ़्लाइट जाने से चंद रोज़ पहले मुल्क के तमाम हाजी कैंप मुकम्मल तौर पर फ़ाल हो जाते हैं। इसलिए हुज्जाज कराम के लिए लाजमी वैक्सीनेशन का अमल हाजी कैंप फ़ाल होने से आखिरी फ़्लाइट तक रोज़ाना की बुनियादी पर सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक बिला तातुल जारी रहता है बाशमूल हफ्ता और एतवार के। इसके अलावा फ़्लाइट शेड्यूल पाक हज ऐप पर भी अपलोड किया जाता है तो लिहाजा आज़मीन अपनी शेड्यूल हज फ़्लाइट से तकरीबन 10 दिन के अंदर अंदर लाजमी वैक्सीनेशन करवा कर अपना वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट पीले रंग का कार्ड लाजमी हासिल करना है क्योंकि ये कार्ड उन्हें दौरान सफ़र अपने दस्ती सामान के साथ रखना होगा। यानी हैंड कैरी बैग होगा जो आप जहाज़ में लेकर जा सकते हैं। हाजी कैंप में हुज्जाज कराम जो हैं वैक्सीनेशन कौन कौन सी करवाने लाजमी होगी। एक तो नंबर 1 है गर्दन तोड़ बुखार, दूसरा है मौसमी नज़ला ज़ुकाम यानी फ्लू और तीसरा है पोलियो के कतरे। इसके अलावा कोरोना वैक्सीन के हवाले से जो 65 साल से ज़ायद उम्र के आज़मीन होंगे यानी हुज्जाज कराम उनके लिए लाजमी होगी। वैक्सीनेशन के लिए वजारत हज की जो तरफ से बज़रिया मैसेज और पाक हज ऐप के ज़रिए आपको आगाह भी किया जाएगा।
ویسے نہ آنے کی صورت میں اپنا فلائٹ شیڈول سے 8 سے 10 دن پہلے اپنے متعلقہ حاجی کیمپ میں جا کر ویکسینیشن کروا سکتے ہیں۔ ویکسینیشن لازمی ہے، اس سلسلے میں اپنی کمپیوٹرائز حج درخواست کی کاپی لے جانا بھی ضروری ہوگا، اس کے بغیر ویکسینیشن آپ کی نہیں ہوگی، یعنی اس کے بغیر آپ سفر بھی نہیں کر سکتے جب تک آپ کے پاس یہ ویکسینیشن کا یعنی پیلا کارڈ جو آپ کو حاجی کیمپ سے مہیا کیا جائے گا، اور یہ فری آف کاسٹ بھی ہوتا ہے۔ دور دراز کے حجاج کرام اپنی فلائٹ سے 2 یا 3 دن پہلے اپنے گھر سے حاجی کیمپ نکلیں اور ایک ساتھ ویکسینیشن، دواؤں کی پیکنگ اور اپنے تمام کارڈ، ٹکٹ، ویزا یہ ساری چیزیں حاصل کر لیں گے۔ حاجی کیمپ کے اندر آپ کو بے شمار سہولیات مہیا کی جائیں گی۔ جو عازمین مستقل ادویات استعمال کرتے ہیں یا دوران حج کچھ ضروری ادویات اپنے ساتھ رکھنا چاہتے ہوں، وہ اپنے ڈاکٹر سے ان ادویات کا نسخہ بھی لکھوا کر مقرر مدت کی ادویات خرید کر حاجی کیمپ میں موجود ڈاکٹر کو چیک کروا کر اور اس پر اسٹیمپ لگوائیں اور سائن کروانے کے بعد متعلقہ کاؤنٹر سے پیک لازمی کروانا ہے، جہاں اینٹی نارکوٹکس کے افسران ادویات کے پاؤچ کو سیل بند کر کے عازمین کے حوالے کریں گے۔ محترم عازمین حج، نسخے کے 2-3 فوٹو کاپیاں کروا کر ان کاپیوں کو بھی آپ حاجی کیمپ کے ڈاکٹر سے اسٹیمپ اور سائن لازمی کروا لینا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے جو اوریجنل نسخہ ہوگا دوائیوں کے ساتھ سیل پیک ہو جائے گا، اور اسسٹس کاپی اپنے ساتھ ہینڈ کیری بیگ میں اور کسی دوسری جگہ رکھی جائیں گی۔ لازمی استعمال کی دوائیاں ہیں جیسے انسولین ہے، شوگر ہے، دیگر ادویات جو لازمی مسلسل آپ استعمال کرتے ہیں وہ ہینڈ کیری بیگ میں لازمی رکھیں، تاکہ نسخے کی اسسٹ کاپی بھی ساتھ اس کے رکھی جائے تاکہ مشکل وقت میں یہ آپ کے کام بھی آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ دیگر ادویات سیل پیک ہوں گی اور لگیج میں آپ کے جو سامان حج کے جہاز میں رکھا جائے گا۔ ایک اہم بات نوٹ کر لیں کہ ادویات کی پیکنگ ویکسینیشن کے وقت یا پاسپورٹ کی وصولی کے دوران یا اس سے پہلے کسی بھی وقت کروائی جا سکتی ہے۔ صرف پیک شدہ ایلوپیتھک ٹیبلٹس لے جانے کی اجازت ہوتی ہے، کیپسول، سیرپ وغیرہ سیل پیک نہیں ہوں گے اور واپس آپ کو لے جانا پڑیں گے، ان کا متبادل ٹیبلٹ کی صورت میں لے جایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بات بھی اہم نشین ہے کہ یعنی جو دیسی ادویات ہوتی ہیں یعنی حکمت اور ہومیوپیتھک والی مجونوں کو بھی لے جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ حاجی کیمپ کے اندر آپ کو مزید جو سہولیات جو سفری دستاویزات ہوں گی حاجی کیمپ سے آپ کو ای ویزا جو آپ کا بایو میٹرک ہوگا وہ لگا ہوا آپ کو وہاں پر موجود ہوگا، ایئر ٹکٹ آپ کو وہیں پر ملے گی، حج شناختی کارڈ جس میں حاجی کا نام، حج پر درخواست نمبر، قومی شناختی کارڈ نمبر، فلائٹ نمبر، روانگی آمد کی تاریخ، مدینہ کے ہوٹل کا نام، مکہ مکرمہ کی بلڈنگ نمبر، بیمہ کمرہ نمبر اور مکہ نمبر اس میں درج ہوتے ہیں۔ تو محترم عازمین حج، یہ تمام چیزیں انشاءاللہ تعالی آپ کو اس سفر کے دوران جو اگلے مراحل ہوں گے اس کے اندر آپ کو مہیا کیے جائیں گے۔ ویڈیو کو لائک کر کے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کر دیں تاکہ جو حج کے اگلے مراحل ہوں گے تاکہ تمام عازمین حج ان سے مستفید ہو سکیں اور ان کو گاہ بگاہ قدم بدقدم حج کے جو مراحل ہوں گے یہ آپ کا انشاءاللہ تعالی سفر عظیم سفر قرار ہوگا اور آپ کا حج مقبول و مبرور فرمائے، آمین ثم آمین۔ اس میں آمین بھی لکھ دیں تاکہ کسی کے لکھ بھی آمین کام بھی آ سکتی ہے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔